मैं आज कहता हूं साद रिजवी साहब को कि वो चंद एक बातों के ऊपर अमल कर लें अगर तो यकीन माने कि ये मीडिया साद रिजवी साहब को ऐसे हाथों पे उठाएगा, ऐसे लगेगा कि ये सब का भिनोइया है। क्योंकि वो जिस मकसद के लिए बैठे थे, जो वो मकसद हासिल करना चाहते थे, उसको खिलाफ कर दिया हाफिज साद रिजवी साहब ने खामोशी से वापस करके। अब की हुकूमत की साजिश थी कि तहरीक लब्बैक को किसी तरह इस्तेमाल किया जाए। ये पहली बार नहीं हुआ है। वो इतने ज्यादा गुस्से में थे कि मैं डर रहा था, यकीन करें कि मैं डर रहा था कि कहीं हाफिज साद रिजवी साहब के मुंह से वो अल्फाज ना निकल जाएं जो नहीं निकलने चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस हरीपुर सानिया के बाद तहरीक लब्बैक के अमीर हाफिज साद रिजवी साहब का वीडियो बयान सामने आ गया। उसने एक शोहदा के जनाजे के ऊपर खड़े होकर भी एक इंटरव्यू दिया। उसके बाद मुबश्शिर लुकमान के साथ इंटरव्यू में भी उसने बहुत ज़्यादा अहम बातें की हैं। वो बातें की हैं जो कल मैंने आप लोगों को पहले ही बता दी थी। 3 वजूहात बताई थी मैं आप लोगों के सामने कि तहरीक लब्बैक के खिलाफ लोग क्यों हैं और उनके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। उसकी तस्दीक किया हाफिज साद रिजवी साहब ने। उससे पहले जो शोहदा के जनाजे में खड़े होकर साद रिजवी साहब ने तकरीर की, इंटरव्यू दिया, तो वो साद रिजवी साहब बहुत ज़्यादा शदीद गुस्से में थे। बहुत ज़्यादा गुस्सा था उसका और वो बेबसी के आलम में पाकिस्तान के हर अदारे को, पाकिस्तान के हर अशराफिया को वो पुकार रहे थे कि आखिर गलती क्या है हमारी, क्यों ये सब लोग से हुई है। मीडिया को वो ललकार रहे थे, सबको आईना दिखा रहे थे कि आखिर आओ हम बताओ हमारी गलती क्या है, क्यों हमारी लाशें गिराई जाती हैं। वो इतने ज़्यादा गुस्से में थे कि मैं डर रहा था, यकीन करें कि मैं डर रहा था कि कहीं हाफिज साद रिजवी साहब के मुंह से वो अल्फाज ना निकल जाएं जो नहीं निकलने चाहिए। क्योंकि हाफिज साद रिजवी साहब आम आदमी नहीं है, करोड़ों उसके फॉलोवर हैं और उसके पीछे जान देने के लिए तैयार खड़े हैं। तो लिहाजा उसको सोच समझ के बात करनी चाहिए और उसने काफ़ी सोच समझ के बात की। गुस्से का इज़हार किया लेकिन काफ़ी समझ के उसने अल्फाज का चुनाव किया। जो मुबश्शिर लुकमान के साथ उसने इंटरव्यू दिया, वो इंटरव्यू भी मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, पूरा आपको सुनाऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं उसकी थोड़ी तफसील आप लोगों के सामने रख दूं, क्योंकि आप लोगों को मालूम है पूरा इंटरव्यू मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकता। तो जो मैंने 3 बातें की थी ना तहरीक लब्बैक के हवाले से, उनकी तस्दीक किया हाफिज साद रिजवी साहब ने। एक तो मैंने कहा था कि जो हरीपुर का वाक़या है, इसमें जो बड़ा अहम फैक्टर हो सकता है वो इमरान खान के ज़ाती मकासद हो सकते हैं। वो भी उसके हाफिज साद रिजवी साहब ने उसका जिक्र किया। उसके बाद मैंने ये भी कहा था कि तहरीक लब्बैक से सिर्फ इमरान खान को डर नहीं है, तहरीक लब्बैक से पाकिस्तान के हर अशराफिया, हर एलीट क्लास, ब्यूरोक्रेसी हो गए, अदारे हो गए, हर सियासतदान हो गए, सबको डर है। क्योंकि वो इस जो गले सड़े निज़ाम से फ़ायदा उठा रहे हैं, तो वो उनको शरी निज़ाम उनके लिए माफिक नहीं है। वो नहीं चाहते कि तहरीक लब्बैक आगे आए। इसका भी मैंने आप लोगों के सामने जिक्र किया, जिसकी तस्दीक की हाफिज साद रिजवी साहब ने। तीसरा जो मैंने कहा था कि हाफिज साद रिजवी साहब ने कल खामोशी से एहतजाज की कॉल नहीं दी, धरने की कॉल नहीं दी, वो वापस मरकज़ की तरफ चले गए और आगे लाएअमल का उन्होंने बता दिया कि हम आगे लाएअमल देंगे। वो फैसला जो साद रिजवी साहब का था वो बहुत अच्छा था। उसका भी जिक्र किया हाफिज साद रिजवी साहब ने कि हमको वापस क्यों जाना पड़ा या हमने एहतजाज की कॉल क्यों नहीं दी, उसकी वजह क्या है, वो भी मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। वो वीडियो सुनाने से पहले नाज़रीन, अच्छा ऐसा करते हैं, आप वो पहले वीडियो सुनो, फिर आगे जाके तफसीली बात करें। तहरीक इंसाफ को हमसे कोई डर नहीं है जी, तहरीक इंसाफ को हमसे कोई डर नहीं है। इस मुल्क के हर उस शख्स को हमसे डर है जो ये समझता है कि मैं अपना जनाब दोनों दांतली के साथ और अपने जबर के साथ इस मुल्क के अंदर राज करूंगा। उस हर शख्स को तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह से डर है और वही तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह की राह में रुकावट है। और तहरीक इंसाफ ये चाहती है, उनके पास आपको पता है 8 घंटे गुजारने के लिए रोड के ऊपर नहीं खड़े हुए। तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पास एक बहुत अच्छी स्ट्रीट पावर है। वो ये चाहते हैं कि इनको रोडों के ऊपर निकाला जाए ताकि उसके साथ हम भी निकल कर आए। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन, 3 चीज़ों का वाज़ेह जिक्र किया हाफिज साद रिजवी साहब ने कि इमरान खान चाहता है कि तहरीक लब्बैक वाले कोई इंतशार करें, वो पाकिस्तान में हालात ख़राब करें और हम उनसे फ़ायदा उठाएं। जो उसका धरना आया हुआ है, जो एपी से वाक़या करके, एपीएस वाक़या जो अब
آرمی پبلک سکول کو واقع کر کے عمران کو فائدہ پہنچایا تھا، تو اس سے بھی عمران خان فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں کہ اگر تحریک لبیک مرکز میں روڈوں پہ آ گئی، کیپٹل کی طرف چلی گئی، تو پھر ہم ان کے ساتھ مل جائیں گے۔ اگر وہ KP کے حد تک احتجاج کریں گے تو پھر ہم کہیں گے کہ جی ہمارے صوبے میں حالات خراب ہیں، ہمارا جو دھرنا ہے یا جو حقیقی آزادی مارچ ہے ہم اس کو لیٹ کرتے ہیں۔ اس نے ذکر کیا، آگے اس نے ذکر کیا کہ پورے اشرافیہ کو ہم سے ڈر ہے، صرف عمران خان سے ڈر نہیں ہے۔ اور جو اصل اس کی وجہ تھی، حکمت عملی تھی کہ خاموشی سے واپس کی، کیونکہ وہ جس مقصد کے لیے بیٹھے تھے، جو وہ مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے، اس کو فلاپ کر دیا حافظ سعد رضوی صاحب نے خاموشی سے واپس کر کے۔ اب سعد رضوی صاحب دوبارہ اعلان بھی نہیں کریں گے، اعلان وہ نہیں کریں گے جب تک یہ عمران خان کا جو سرکس لگنے والی ہے نا، اس سرکس کا کچھ فیصلہ نہیں ہو جاتا ہے، تو سعد رضوی صاحب مجھے ایسا لگتا ہے وہ اعلان نہیں کریں گے۔ اور یہ ناظرین میں آپ لوگوں کو سامنے واضح کر دوں کہ جو اب میں نے کہا تھا اور سعد رضوی صاحب نے کہا ہے کہ اس عمران خان کی یہ سازش تھی، KP کی حکومت کی سازش تھی کہ تحریک لبیک کو کسی طرح استعمال کیا جائے۔ یہ پہلی بار نہیں ہوا ہے، اور یہ مقبول جان اور حامد میر کے بیانات موجود ہیں، اور یہ مقبول جان کے جو تحریک لبیک کے خلاف تعلقات خراب تھی، تو اس کی سب سے بڑی وجہ بھی یہی تھی۔ حامد میر کا بھی میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے کہ اور یہ مقبول جان کو کہا تھا عمران خان نے کہ آپ تحریک لبیک کے پاس جاؤ، ان کو کہو کہ 5 مئی کا جو ہم یہاں سے ایک سرکس نکالنے والے ہیں اس کا ہمارا ساتھ دو، اور اس امپورٹڈ حکومت کو ہم بار بھیجتے ہیں۔ وہ سرکس جو ان لوگوں نے نکالی تھی، 2 شیل چلے تھے، وہ واپس آ رہے تھے، آج تک عمران خان کنٹینر پہ چلا رہا ہے اس کا۔ تو حافظ سعد رضوی صاحب نے واضح انکاری کر دیا تھا اور یہ مقبول جان کو، اور اس کو غصہ اس لیے آیا تھا کہ عمران خان نے اسپیشل اور یہ مقبول کو بلایا تھا، اس کا قد کاٹ بڑھ گیا تھا کہ مجھے ملک کا اتنا بڑا لیڈر ہے وہ بلا رہا ہے اور میرے ذمہ ایک ڈپٹی لگا رہا ہے، اور وہ میرا کام اگر تحریک لبیک نہیں کرتی ہے تو پھر میری تو بےعزتی ہے۔ تو حافظ سعد رضوی صاحب نے کہا تھا کہ ہم ایسے کاموں میں شریک نہیں ہوتے۔ اس کا ذکر فیصل آباد کے جلسے میں بھی میں اس ٹائم موجود تھا کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے کہا تھا کہ بھئی کچھ لوگ ہم کو پیغام پہنچاتے ہیں کہ آؤ ہمارا ساتھ دو، ہم نے کسی کو گرانا ہے۔ تو سعد رضوی صاحب نے واضح کہہ دیا تھا کہ ہمارا مقصد کسی کو گرانا یا اٹھانا نہیں ہے، ہمارا مقصد سب لوگوں کے سامنے واضح ہے۔ اس سے پہلے حامد میر، آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ حامد میر کا بھی وہ ویڈیوز موجود ہے کہ حامد میر کہتا ہے کہ بھئی جب 126 دن کے دھرنے کے لیے عمران خان نکل رہے تھے تو عمران خان کی جو پالیسی تھی وہ یہ تھی کہ تیر القادری کے آدمیوں کو آگے کیا جائے اور ہمارے جو ڈانسر ہیں نا وہ پیچھے ہونے چاہیے، کیونکہ عمران خان کو معلوم ہے کہ جو اس کے کارکن ہیں نا وہ تو صرف ناچ گانا ڈانس یہ وغیرہ پونڈی کرنا یہ کرنا، وہ انقلابی یا وہ ایسے احتجاج تو نہیں کر سکتے۔ اور یہ بھی تاریخ کا ایسا سب لوگوں کو معلوم ہے کہ 126 دن کا دھرنا وہ صرف تیر القادری کی وجہ سے چلا تھا، نہیں تو وہ رات کو آتے تھے موج مستی کر کے انجوائے کر کے واپس چلے جاتے تھے۔ تو اس ٹائم جو تحریک انصاف نے یہ چال چلی ہے کہ کسی طریقے سے تحریک لبیک کو استعمال کیا جائے، جس کو بری طرح ناکام، ہاں بالکل ہمارے 4 نوجوان عاشقان رسول شہید ہوئے لیکن وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوئے۔ میڈیا کے اوپر سعد رضوی صاحب نے بہت غصے کا اظہار کیا، اور کرنا بھی چاہیے کہ پاکستان کا جو میڈیا ہے وہ ہیجڑوں سے زیادہ ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ رنڈی جو ہوتی ہے نا وہ بھی میرا خیال ہے کچھ اس کی بھی عزت کا خیال ہوتا ہے۔ پاکستان کا میڈیا اتنا بغیرت میڈیا ہے کہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا لیکن کسی نے آواز نہیں اٹھائی، اور آج آپ یقیناً ہر پاکستانی میڈیا کے پرسن کو آپ فون کر کے پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو رات گزری ہے اس رات کو انڈیا کے فلاں ایکٹریس نے رات کو کون سا ڈریس ڈالا ہوا تھا، تو یہ پوری ڈیٹیل آپ کو بتا دیں گے کہ اس نے ایسا ڈریس ڈالا ہوا تھا۔ یہ ایسا پاکستان کا میڈیا بغیر میڈیا، اور کہتا ہے کہ ہم تو سچ کی آواز ہیں، سچ کی آواز کو دبانا چاہتے ہیں، ہم تو حق سچ بولتے ہیں، ہم کسی سے نہیں ڈرتے، اپنی اپنی پارٹی بنائی ہوئی ہے، یہ کرتے ہیں۔ لیکن سعد رضوی صاحب کو میرا یہ مشورہ ہے کہ سعد رضوی صاحب کے خلاف میڈیا کیوں ہے؟ میں آج کہتا ہوں سعد رضوی صاحب کو کہ وہ چند باتوں کے اوپر عمل کر لیں، اگر میڈیا اس کو ہاتھوں پہ نہ اٹھائے تو پھر کہنا وہ کون سی چند باتیں ہیں۔ کسی ایک مین میڈیا کے اوپر چلا جائے سعد رضوی صاحب، وہاں بیٹھ کے 2-3 جھوٹ بول دے، اس کے بعد وہاں بیٹھ کے ٹی وی ٹاک شو میں 2-3 یو ٹرن لے لے، اور یہ کہہ دے کہ آگے والا جو الیکشن ہے نا تو ہم دیکھتے ہیں کہ نون لیگ کے ساتھ اتحاد کرتے ہیں یا PTI کے ساتھ اتحاد کرتے ہیں یا کسی سیاسی جماعت کے ساتھ اتحاد کرتے ہیں، تو یقین مانے کہ یہ میڈیا سعد رضوی صاحب کو ایسے ہاتھوں پہ اٹھائے گا، ایسے لگے گا کہ یہ سب کا بہنوئی ہے، پورا میڈیا اس کو ہاتھوں ہاتھ اٹھا لے گا۔ لیکن وہ کیوں نہیں اٹھاتے؟ ان کو معلوم ہے کہ یہ سچے لوگ ہیں، یہ یو ٹرن لینے والے نہیں ہیں، یہ دھوکہ کرنے والے نہیں ہیں، یہ عوام کے ساتھ دھوکہ نہیں کرتے، اس لیے سب کو تکلیف ہے۔
तहरीक लब्बैक से, साद रिजवी साहब से, सब लोगों को इस वजह से तकलीफ है कि इनका जो बयानिया है ना वो खरा सच्चा है, इस्लामी टच नहीं है। और इमरान खान चाहता है कि जो मैंने हिजड़ों की, जो डांसरों की फौज खड़ी की है, उसमें गैरतमंद आदमी होने जरूरी है जो आगे आगे जाएं और हमारा रास्ता क्लियर करें, जो दलेर आदमी होने चाहिए, जिनके अंदर जज्बा ईमानी होना चाहिए। इमरान खान ने इस्लामी टच तो दे दिया, लेकिन कारकुनों के अंदर जज्बा ईमानी के लिए टच की जरूरत नहीं होती है। हकीकी मैंने में उनको दीन की तालीम दी जाती है, जो साद रिजवी साहब देते हैं, जो तहरीक लब्बैक के सिर्फ कारकुनों के पास है और बाकी किसी के पास नहीं है। तो नाज़रीन, ये पाकिस्तान में सब कुछ हो रहा है तहरीक लब्बैक के साथ, और मैं वही कहता हूं कि तहरीक लब्बैक को मजबूर किया जा रहा है उस रास्ते पे चलने के लिए जिसमें वो नहीं चलना चाहते। अगर ऐसा फिर बार बार तहरीक लब्बैक के साथ होता है और उसकी नहीं सुनी जाती है अदालतों से, पाकिस्तान के किसी भी प्लेटफार्म पे अगर उसकी नहीं सुनी जाती है, तो ये तो हकीकत बन चुकी है, तहरीक लब्बैक तो हकीकत बन चुकी है, इसके वापसी की रास्ते तो नहीं है। फिर ज़ाहिर है पानी अपना रास्ता खुद बनाता है, तहरीक लब्बैक भी अपना रास्ता खुद बनाएगी, और उस पानी से आगे जो नुकसान होगा, आबादी का, फसलों का जो भी नुकसान होगा, फिर उनको भुगतना पड़ेगा पाकिस्तान की रियासत को। देखते हैं नाज़रीन आगे क्या होता है। रब परवरदिगार से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हर आदमी को हक साथ सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हाफिज़।